अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आपको दीनी मालूमाती सवालात के चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। इस वीडियो में शामिल है दीनी और दिलचस्प सवालात आपके लिए। और आपसे गुजारिश है कि जब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आए तो दरूद पाक लाज़मी पढ़ें। चले आए चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल: हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह अन्हु के सबसे छोटे बेटे का नाम क्या था? जवाब: हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह अन्हु के सबसे छोटे बेटे का नाम हज़रत अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह अन्हु था। सवाल: हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत की खबर सुनकर अबू लहब ने कौन सी बांदी को आज़ाद कर दिया था? जवाब: हज़रत सोबिया रज़ी अल्लाह अन्हा को आज़ाद कर दिया था। सवाल: नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तदफीन पर जब इख्तिलाफ राय हुआ तो किसकी तजवीज़ पर हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा के हुजरे में दफन किया गया? जवाब: हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु की तजवीज़ पर। सवाल: हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु के कौल के मुताबिक अनार को कैसे खाना मैदे को धो डालता है? जवाब: अनार को गूदे समेत खाना मैदे को धो डालता है। सवाल: वो कौन सी सूरत है जिसका एक रुकू सिर्फ एक आयत पर मुश्तमिल है? जवाब: सूरत मुज़म्मिल है जिसका एक रुकू सिर्फ एक आयत पर मुश्तमिल है। सवाल: मक्के में बुत परस्ती की इब्तदा किसने की? जवाब: मक्के में बुत परस्ती की इब्तदा उमरू बिन लहे ने की। सवाल: वो कौन से साहबी हैं जिनको खाना काबा, मस्जिद नबवी और बैतुल मुक़द्दस तीनों जगह अजान देने का शर्फ हासिल हुआ? जवाब: वो साहबी हज़रत बिलाल बिन अबी रबाह रज़ी अल्लाह अन्हु हैं जिन्होंने खाना काबा, मस्जिद नबवी और बैतुल मुक़द्दस तीनों जगह अजान दी और तीनों जगह तौहीद का ऐलान किया। सवाल: कुतुब शुमाली और कुतुब जनूबी की सिमत का तयन करने के लिए 7 तरीके बताने वाले मुसलमान का नाम क्या है? जवाब: कुतुब शुमाली और कुतुब जनूबी की सिमत का तयन करने के लिए 7 तरीके बताने वाले मुसलमान का नाम अल बैरूनी है। सवाल: हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु को किस उम्र में शहीद किया गया? जवाब: हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु को 82 साल की उम्र में शहीद किया गया। सवाल: जंग जमल किन के दरमियान लड़ी गई और क्यों लड़ी गई?
جواب: جنگ جمل قصاص حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے مطالبے کے لیے لڑی گئی اور حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ اور حضرت علی رضی اللہ عنہ کے درمیان لڑی گئی۔ سوال: سنت اور نفل نماز کہاں پر پڑھنا بہتر ہے؟ جواب: سنت اور نفل نماز گھر پر پڑھنا بہتر ہے۔ سوال: طوفان نوح علیہ السلام کتنے دن تک جاری رہا؟ جواب: طوفان نوح علیہ السلام 40 دن تک جاری رہا۔ سوال: مجرم کو پھانسی پر کتنی دیر کے لیے لٹکایا جاتا ہے؟ جواب: مجرم کو پھانسی پر تقریباً 10 منٹس کے لیے لٹکایا جاتا ہے۔ سوال: زید بن حارث رضی اللہ عنہ کس شہر سے تعلق رکھتے تھے؟ جواب: زید بن حارث رضی اللہ عنہ یمن شہر سے تعلق رکھتے تھے۔ سوال: اللہ تعالیٰ نے کوہ طور پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جو پتھر کی تختیاں دی تھیں ان پر کیا تحریر تھا؟ جواب: اللہ تعالیٰ نے کوہ طور پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جو پتھر کی تختیاں دی تھیں ان پر توریت کے احکامات تحریر تھے۔ سوال: شراب پینے پر سب سے پہلے کس پر سزا جاری ہوئی؟ جواب: شراب پینے پر سب سے پہلے وحشی بن حرب پر سزا جاری ہوئی۔ سوال: اسلام میں سب سے پہلے مردم شماری کس دور میں کروائی گئی تھی؟ جواب: حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے دور خلافت میں سب سے پہلے مردم شماری کروائی گئی تھی۔ سوال: قرآن مجید میں کتنے فرشتوں کے نام آئے ہیں؟ جواب: قرآن مجید میں 12 فرشتوں کے نام آئے ہیں۔ سوال: سورۃ کہف کے ساتھ کتنے فرشتے بھی نازل ہوئے؟ جواب: سورۃ کہف کے نزول کے ساتھ 70,000 فرشتے بھی نازل ہوئے تھے۔ سوال: حضرت شیس علیہ السلام کی اہلیہ محترمہ کا نام بتائیں۔ جواب: اہلیہ کا نام ضرورہ تھا۔ سوال: مالداروں میں سب سے پہلے امت محمدیہ میں کون جنت میں داخل ہوگا؟
आन हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मालदारों में सबसे पहले हजरत अब्दुल्ला बिन औफ रजी अल्लाह अन्हु जन्नत में दाखिल होंगे। सवाल, जन्नत के 8 दरवाजे किसके लिए खोल दिए जाएंगे? जवाब, जन्नत के 8 दरवाजे वजू के बाद कलमा पढ़ने वाले के लिए खोल दिए जाएंगे। सवाल, हज तमता से क्या मुराद है? जवाब, हज तमता से मुराद हज के साथ उम्रा करना है। सवाल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौन से चचा जिनके साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शाम का सफ़र किया वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बगैर खाना नहीं खाते थे? जवाब, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू तालिब। सवाल, मस्जिद अक्सा को अक्सा क्यों कहते हैं? जवाब, क्योंकि इसको हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बनवाया था, इनका लक़ब अक्सा था। सवाल, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज जनाजा किसने पढ़ाई? जवाब, किसी ने इमामत नहीं की, लोग गिरोह दर गिरोह होकर पढ़ के आ जाते। सवाल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किस सहाबी को मस्जिद के सतून के साथ बांध दिया था? जवाब, एक मर्तबा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनी हनीफा के एक शख्स सैयदना समामा बिन असाल रज़ी अल्लाह अन्हु, अभी वो मुसलमान नहीं हुए थे, को मस्जिद के सतून से बांध दिया था। सवाल, कुरान पाक को सबसे पहले किताबी शक्ल में लाने वाले का नाम बताएं। जवाब, कुरान पाक को किताबी शक्ल में लाने के लिए पहली कोशिश अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु ने अपने ज़माने खिलाफत में करीबन 75 सहाबा के हमरा मिलकर की और तमाम आयत मुबारका को जमा करके किताबी शक्ल दी। सवाल, चांदी से बनाया गया सिक्का क्या कहलाता था? जवाब, चांदी से बनाया गया सिक्का दरहम कहलाता था। सवाल, किस दरख्त को मुबारक दरख्त कहा गया है? जवाब, जैतून के दरख्त को मुबारक दरख्त कहा गया है। सवाल, किस साहबी की हया से फरिश्ते भी शर्माते थे? जवाब, हजरत उस्मान रजी अल्लाह अन्हु की हया से फरिश्ते भी शर्माते थे। सवाल, क़यामत के दिन हिसाब किताब के बाद जानवर कहाँ जाएंगे?
जवाब: कयामत के दिन हिसाब किताब के बाद जानवर को फना कर दिया जाएगा। सवाल: अंदलस के साहिल पर फौज उतारकर कश्तियां जलाने का हुक्म किसने दिया? जवाब: अंदलस के साहिल पर फौज उतारकर कश्तियां जलाने का हुक्म तारिक बिन ज़ियाद ने दिया। सवाल: मजूसी कितने खुदाओं को मानते हैं? जवाब: मजूसी दो खुदाओं को मानते हैं। सवाल: हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु को किसने कहाँ शहीद किया? जवाब: हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु को इब्ने मलजम ने शहीद किया और कूफा की जामे मस्जिद में शहीद किया। सवाल: 5 हिजरी में औरतों के लिए कौन सा हुक्म नाजिल हुआ? जवाब: 5 हिजरी में औरतों के लिए पर्दे का हुक्म नाजिल हुआ। सवाल: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहबजादी सैयदना ज़ैनब रजी अल्लाह अन्हा को कैसे शहीद किया गया? जवाब: सैयदना ज़ैनब रजी अल्लाह अन्हा को नेज़ा मारकर शहीद किया गया। सवाल: हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान नबूवत से कबल कितने तिजारती सफ़र फरमाए? जवाब: हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान नबूवत से कबल 3 तिजारती सफ़र फरमाए। सवाल: हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईदैन की नमाज किस मस्जिद में पढ़ा करते थे? जवाब: हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईदैन की नमाज मस्जिद मौला में पढ़ा करते थे। सवाल: सोने के पानी से सबसे पहले कुरान पाक किसने लिखा और कब लिखा गया? जवाब: सोने के पानी से सबसे पहले कुरान पाक जनाब कुर्तुबा ने लिखा और अमीर माविया के दौर में लिखा। सवाल: हज़रत अबी बकर रजी अल्लाह अन्हु के किस बेटे को हज़रत अली रजी अल्लाह अन्हु ने पाला था? जवाब: हज़रत अबी बकर रजी अल्लाह अन्हु के बेटे मोहम्मद बिन अबी बकर रजी अल्लाह अन्हु को हज़रत अली रजी अल्लाह अन्हु ने पाला था। सवाल: तफसीर के लग़वी मायने क्या हैं? जवाब: तफसीर के लग़वी मायने कुरान की शरह है। सवाल: हदीस पर पहली किताब कौन सी है?
जवाब हदीस पर पहली किताब सहीफा 7 का है। सवाल हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को दूध पिलाने के लिए किसको मुंतखब किया गया? जवाब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को दूध पिलाने के लिए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वालिदा को मुंतखब किया गया। सवाल हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई कितनी थी? जवाब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती की लंबाई 300 गज, चौड़ाई 50 गज और ऊंचाई 30 गज थी। सवाल किस खलीफा ने नहर अबू मूसा बनवाई? जवाब हज़रत उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु ने नहर अबू मूसा बनवाई। सवाल शहजाद की कुल उम्र क्या हुई? जवाब शहजाद की कुल उम्र 900 साल हुई। सवाल कपड़ा और चमड़ा रंग करने और ग्लास बनाने के लिए मैग्नीज डाई ऑक्साइड का इस्तेमाल मुतारिफ करवाने वाले मुसलमान का नाम क्या है? जवाब कपड़ा और चमड़ा रंग करने और ग्लास बनाने के लिए मैग्नीज डाई ऑक्साइड का इस्तेमाल मुतारिफ करवाने वाले मुसलमान का नाम इब्ने सीना है। सवाल हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की 13 औलादें थीं, इनमें से बेटे और बेटियां कितने कितने थे? जवाब हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की 13 औलादें थीं, इनमें 12 बेटे और एक बेटी थी। सवाल किस पैगंबर ने पैदा होते ही अपनी नबूवत का ऐलान किया था? जवाब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने पैदा होते ही अपनी नबूवत का ऐलान किया था। सवाल वो कौन सा पानी है जिसका एक घूंट पीने से दोबारा प्यास नहीं लगेगी? जवाब हौज़े कौसर का पानी है जिसका एक घूंट पीने से दोबारा प्यास नहीं लगेगी। सवाल किस मुसलमान इंसान का जूठा पीना हराम है? जवाब जो शराब पीता हो इस इंसान का जूठा पीना हराम है। सवाल हज़रत ज़िक्र अलैहिस्सलाम की दुआ का जिक्र किस सूरत में किया गया? जवाब हज़रत ज़िक्र अलैहिस्सलाम की दुआ का जिक्र सूरत मरियम में किया गया। सवाल किस साहबी की नमाज जनाजा 70 मरतबा पढ़ी गई?
जवाब: حمزہ بن عبد المطلب کی نماز جنازہ 70 مرتبہ پڑھی گئی۔ سوال: کس ملک کے بادشاہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا دعوت نامہ پھاڑا؟ اس کا نام کیا تھا؟ جواب: اس کا نام خسرو پرویز تھا۔ سوال: کون سے پیغمبر بغیر مہمان کے کھانا نہیں کھاتے تھے؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام بغیر مہمان کے کھانا نہیں کھاتے تھے۔ سوال: عربی لفظ سورت کے کیا معنی ہیں؟ جواب: عربی لفظ کے معنی مکمل کرنے کو اور رفعت اور عظمت کے بھی ہیں۔ سوال: حضرت سلیمان علیہ السلام کس نبی کے بیٹے تھے؟ جواب: حضرت داؤد علیہ السلام کے بیٹے تھے۔ سوال: غم کو دور کرنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کھانے کا حکم دیا؟ جواب: حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ بیمار کے لیے اور میت کے سوگواروں کے لیے تلبینہ پکانے کا حکم دیتی تھی اور فرماتی تھی کہ میں نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تلبینہ مریض کے دل کو آرام پہنچاتا ہے اور غم کو دور کرتا ہے۔ ایک اور جگہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تلبینہ دل کا غم ایسے اتارتا ہے جیسے تم پانی سے دھو کر اپنا چہرہ غلاظت سے پاک کرتے ہو۔ ایک اور جگہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ تلبینہ تمہارے پیٹوں کو غلاظت سے پاک کرتا ہے اور بھوک کی کمی کو دور کرتا ہے۔ سوال: حضرت زکریا علیہ السلام کو ان کی دعا پر کس بیٹے کی پیدائش کی خوشخبری ملی؟ جواب: حضرت زکریا علیہ السلام کو ان کی دعا پر ان کے بیٹے حضرت یحییٰ علیہ السلام کی پیدائش کی خوشخبری ملی۔ سوال: قرآن پاک میں زمین کا ذکر کتنی مرتبہ آیا ہے؟ جواب: قرآن پاک میں زمین کا ذکر 453 مرتبہ آیا ہے۔ سوال: علامہ اقبال کی وفات کب ہوئی؟ جواب: علامہ اقبال کی وفات 21 اپریل 1938 کو ہوئی۔ سوال: کون سا نیک کام کرنے کے لیے انشاءاللہ کہنا منع ہے؟ جواب: دعا مانگنے سے پہلے یا دعا مانگنے کے دوران انشاءاللہ کہنا منع ہے۔ دعا کرتے وقت انسان کو چاہیے کہ یہ نہ کہے کہ اے اللہ تو چاہے تو اس دعا کو قبول کر لے، بلکہ دعا عزم اور رغبت سے کرنی چاہیے۔
کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو کوئی مجبور تو نہیں کر سکتا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا ہے تم مجھ سے دعا کرو میں تمہاری دعا قبول کروں گا۔ اللہ تعالیٰ نے چونکہ قبول تو دعا کا وعدہ فرمایا، لہٰذا اس بات کی کوئی ضرورت نہیں کہ انسان یہ کہے کہ اے اللہ اگر تو چاہے تو دعا قبول فرما لے، کیونکہ اللہ تعالیٰ جب اپنے بندے کو دعا کی توفیق عطا فرماتا ہے تو وہ اس کی دعا کو شرف قبولیت عطا فرما دیتا ہے، یا اس کی دعا کی برکت سے اس سے کسی شرط کو دور فرما دیتا ہے، یا روز قیامت کے لیے اسے ذخیرہ کر دیتا ہے۔ سوال: رات کو سوتے وقت بستر نہ جھاڑنے سے کون سی خطرناک بیماری لگ سکتی ہے؟ جواب: نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اقامت اور سنت سے یہ ثابت ہے کہ سونے سے قبل اپنے بستر کو 3 بار جھاڑ لینا چاہیے۔ بظاہر تو ایسا نظر آتا ہے کہ اس حکم کا مقصد بستر پر کیڑے اور مکوڑوں یا کسی اور نقصان دہ چیز سے صاف کرنا ہے، لیکن سائنسی تحقیق کے مطابق انسانی جسم میں میٹابولزم کا عمل 24 گھنٹے جاری رہتا ہے، جس کے باعث ہر پل سینکڑوں نئے سیل بنتے اور پرانے ٹوٹتے ہیں۔ حیران کن بات یہ ہے کہ سونے کے دوران جسم میں ٹوٹنے والے سیل بستر پر ہی گر جاتے ہیں، جو انتہائی چھوٹے ہونے کے سبب نظر نہیں آتے۔ اگر بستر کو بغیر جھاڑے اس پر سونے کے لیے لیٹ جائیں تو یہ مردہ سیل جسم میں داخل ہو کر کئی مہلک بیماریوں کا سبب بنتے ہیں، اور سائنس نے بھی یہی بات ثابت کیا ہے کہ ان مردہ سیلوں کو صاف کرنے کے لیے بستر کو کم از کم 3 بار جھاڑنا لازمی ہوتا ہے، اور ایسا کرنے سے خطرہ ٹل جاتا ہے۔ سوال: کون سے نبی کے 19 بیٹے تھے؟ جواب: حضرت داؤد علیہ السلام کے 19 بیٹے تھے۔ سوال: ایک جانور کے نام پر کون سی سورت کا نام دیا گیا ہے؟ جواب: سورۃ النمل، جس کا نام چونٹی کی نسبت سے نمل دیا گیا ہے۔ سوال: حضرت ادریس علیہ السلام نے بھی ہجرت کی، بتائیں کس طرف گئے؟ جواب: حضرت ادریس علیہ السلام نے مصر کی طرف ہجرت کی۔ سوال: کیا آپ کو معلوم ہے روح کو پہلے پیدا کیا گیا یا جسم کو پہلے پیدا کیا گیا؟ جواب: ابن حزم فرماتے ہیں کہ اس پر اجماع ہے کہ پہلے روحیں پیدا کی گئی۔ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔